हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बानी को हाउस अरेस्ट की पेशकश मोहसिन नकवी ने की। रिहाई की ऑफर भी की गई जो मुस्तरद कर दी गई। शेर अफजल मरवत का प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में दावा, कहा कोई बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे। वजीर दाखिला को हिस्सा बनाते तो अब तक मुलाकात हो चुकी होती। उम्मीद है कमेटी कल बानी से मिलेगी। मुसद्दिक मलिक भी मुलाकात के हामी, कहा वजारत दाखिला को ही मालूम होगा कि मुलाकात क्यों नहीं कराई जा रही। बानी के एक्स अकाउंट से पैगामात पर भी नजर डालनी चाहिए। शर्जील मेमन बोले फरीकैन को बैठकर बात करनी चाहिए। पीपल्स पार्टी चाहती है मुफाहमत के दरवाजे बंद नहीं होने चाहिए। बनी गाला को शिफ्ट करने को पूरी ऑफर किया। बनी गाला का मेरे ख्याल में ऑफर आया, वो कह रहे थे अलीमी गंडापुर शायद लेकर आए थे। कुछ ऑफर्स हुई है, डील्स उनको नहीं जी, पहले दिन से ऑफर्स आ रही हैं कि जी 3 साल बाहर चले जाए, फिर 2 साल हुए, फिर 6 महीने हुए। अच्छा, ये ऑफर इमरान खान जाएंगे। हाँ, बानी पीटीआई के लिए हाउस अरेस्ट की पेशकश अली अमीन गंडापुर लेकर आए थे। अलीमा खान का दावा, कहा भाई 1.5 साल से जेल में हैं, पहले दिन से डील की ऑफर्स जारी हैं, बराह रास्त किसी ने राबता नहीं किया। बैकडोर डील करना होती तो अब तक कर चुके होते। बानी 2 साल से कह रहे हैं 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाए। क्या मुतालबात काबिल कबूल नहीं? नून लीग वाले खुद कह रहे हैं जो ऑर्डर आएगा वही करेंगे। पहले बानी से मुलाकात फिर मुज़ाकरात। तहरीक इंसाफ ने तीसरे दौर के लिए शर्त रख दी। बैरिस्टर गौर कहते हैं बातचीत किसी डील के लिए नहीं, मुल्क की बेहतरी के लिए कर रहे हैं। हुकूमत के खिलाफ शिकायत की फहरिस्त तवील, सिविल नाफरमानी तहरीक चलती रहेगी। उमर अयूब का मुल्क में नए इलेक्शन, 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात पर जुडिशल कमीशन का मुतालबा। हुकूमत की जानिब से तहरीरी मुतालबात पर जोर नामुनासिब करार। सलमान अकरम राजा का हुकूमत पर मट्टी पाओ पॉलिसी अपनाने का इल्जाम। बोले हम मुल्क के खैरख्वाह हैं, जो जख्म लग चुके हैं उन्हें भरा जाए। बानी पीटीआई से मुलाकातों का दिन, पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी का कोई भी रुकन अडियाला जेल ना पहुंचा। तहरीक इंसाफ के साथ मुस्बत बातचीत जारी है, मुज़ाकरात से ही रास्ते निकलते हैं। बानी पीटीआई ने मईशत मुस्तहकम होने का एतराफ़ कर लिया। बाहर बैठे लोगों को भी कुछ सीखना चाहिए। वज़ीर इत्तलात अता तारर कहते हैं उड़ान पाकिस्तान किसी सियासी जमात का नहीं, पाकिस्तान का विजन है। इस्लामाबाद में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मुलाकात। इत्तेहादी मामलात और हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात के हवाले से मुशावरत। पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो भी मौजूद थे। महंगी बिजली मुल्की तरक्की में रुकावट करार। वज़ीर आज़म कीमतों में कमी के लिए सरगर्म। तमाम ऑप्शंस पर पेशरफ्त के लिए IMF के पास जाने का ऐलान। काबीना इजलास से खिताब में कहा बिजली सस्ती होने तक इंडस्ट्री, ज़राअत और बरामदात फरोग नहीं पा सकती। विफाक और सूबे मिलकर किरदार अदा करेंगे। शहबाज शरीफ ने बताया UAE ने $2 अरब कर्ज की अदायगी रोल ओवर कर दी। अमाराती सदर से मुलाकात मुस्बत रही। वज़ीर आज़म की कुरम में डेप्यूटी कमिश्नर पर हमले की मजम्मत। फायरिंग का वाकया अमन मुआहिदा सबूताज करने की साजिश करार। इंसानी स्मगलिंग रोकने का आज़म। वज़ारत दिफा एग्जीक्यूटिव का इदारा है, आईनी तौर पर अदलिया का किरदार अदा नहीं कर सकता। कोई जुर्म हो तो क्या वो खुद जज बनकर फैसला कर सकता है? आईनी बेंच में फौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदखिल के रिमार्क्स। कोई और फौरन दस्तयाब ना हो तो एग्जीक्यूटिव फैसला कर सकता है। बुनियादी आईनी हुकूक की बिना पर आर्मी एक्ट चैलेंज नहीं किया जा सकता। वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा आरिस का मौक़िफ़। जस्टिस जमाल मंदखिल ने कहा इंसदादे दहशतगर्दी अदालतों का फॉर्म मौजूद, आर्मी एक्ट को सिर्फ मुसल्लह अफवाज तक महदूद किया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए अगर शहरी आर्मी एक्ट में दर्ज जुर्म का मुर्तकिब हो तो ट्रायल होगा, समाअत कल फिर होगी। राइट साइजिंग के तहत 1.5 लाख असामियां खत्म करने का ऐलान। 6 वजारतों के 80 महकमे कम करके तादाद 40 की जाएगी। काम जून तक मुकम्मल हो जाएगा। वफाकी वजीर खजाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा मुल्क को पायदार तरक्की की तरफ ले जाना चाहते हैं। इकदाम से 880 अरब रुपए के अखराजात कम होंगे। रास्ते ना खुल सके, कुर्रम में अवाम की मुश्किलात बरकरार। खुराक और अद्वियात नापैद। लोअर कुर्रम में धरना जारी। यमायदीन की रिहाई और इमदाद की फरहमी का मुतालबा।
ڈپٹی کمشنر پر فائرنگ کا ایک اور ملزم پکڑا گیا۔ پارا چنار میں پریس کلب کے باہر دھرنا دینے والوں کے خلاف دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا مقدمہ درج۔ بیرسٹر سیف کہتے ہیں شرپسندوں کا مکمل صفایا کریں گے، جلد راستہ محفوظ بنانے کے بعد امدادی قافلہ روانہ کر دیا جائے گا۔ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کا ریفرنس لاہور کی احتساب عدالت نے چودھری پرویز الہی پر فرد جرم عائد کر دی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کا صحت جرم سے انکار، عدالت نے آئندہ سماعت پر گواہوں کو طلب کر لیا۔ انچارج سی ٹی ڈی کراچی راجہ عمر خطاب عہدے سے فارغ، ڈی ایس پی راجہ فرخ یونس کو بھی ہٹا دیا گیا۔ کراچی میں منگو پیر کے رہائشی کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ اور اکاؤنٹ سے $3,40,000 کی منتقلی کی تحقیقات جاری۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ٹیم چھاپے کے لیے جائے اور انچارج کو علم ہی نہ ہو۔ اگر انچارج لاعلم تھا تو یہ نااہلی کی انتہا ہے، حکام کا موقف۔ فیصل آباد کے تھانہ صدر تاندلیا والا میں 3 بھائیوں کا قتل، ابتدائی تفتیش میں قصوروار ثابت ہونے پر 2 SHO سمیت 6 اہلکار معطل، CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ 8 افراد نے گولیاں چلائیں، مقدمے میں صرف 5 کا ذکر۔ FIR کے مطابق ملزمان مرکزی دروازے فوٹیج میں عقبی راستے سے فرار ہوئے، کئی سوالات کھڑے ہو گئے۔ پولیس نے قاتلوں کو ریلیف دینے کے لیے اپنی مدعیت میں جھوٹا مقدمہ درج کیا، ورثاء کا الزام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے زیر صدارت صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس، امن و امان کی صورتحال کا جائزہ، چیمپئنز ٹرافی کے پرامن انعقاد کے لیے جامع سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ، ٹیموں کی حفاظت یقینی بنائیں گے، مریم نواز کا عزم۔ پنجاب میں ہیلتھ کلینک پروگرام کا آغاز، وزیر اعلیٰ نے افتتاح کر دیا۔ سرکاری اسپتالوں سے دوائیں چوری ہوتی ہیں، ٹیسٹ بھی باہر سے کرائے جاتے ہیں، تبدیلی ایک دن میں نہیں آتی، بہتری لا رہے ہیں، مریم نواز کا تقریب سے خطاب۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ، نجکاری اور مواصلات عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اسپیشل اکنامک زون کی اپروول کمیٹی کا اجلاس، لینڈ لیز پالیسی سمیت اہم فیصلوں کی منظوری۔ عبدالعلیم خان نے کہا سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے آسانیاں پیدا کر رہے ہیں، اسپیشل اکنامک زونز میں انڈسٹری کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ سروے رپورٹ صوبائی حکومتوں اور متعلقہ اداروں کو بھی بھجوانے کی ہدایت۔ چین کے علاقے تبت میں 6.8 شدت کا زلزلہ، 126 افراد ہلاک، درجنوں زخمی، کئی عمارتیں زمین بوس، 1000 سے زائد گھروں کو نقصان، متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری۔ جنگ بندی مذاکرات کے باوجود اسرائیل کے غزہ پر حملے، جبالیہ اور خان یونس پر بمباری، مزید 34 شہادتیں، تعداد 45,885 ہو گئی۔ القسام بریگیڈ کے جوابی وار، 24 گھنٹوں کے دوران 3 اسرائیلی فوجی ہلاک۔ انتہا کی ٹھنڈ، بالائی علاقوں میں برفباری نے شدت مزید بڑھا دی، قلات میں پارہ -8 اور کوئٹہ میں -7 تک گر گیا۔ گلگت -1، مظفر آباد اور سری نگر میں 1 سینٹی گریڈ ریکارڈ، اسلام آباد اور پشاور میں 2، لاہور 6 اور کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 8 سینٹی گریڈ رہا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند، ٹرین شیڈیول بدستور متاثر۔ برفانی طوفان سے امریکہ میں تباہی، 6 افراد ہلاک، اوہایو، میسوری، ویسٹ ورجینیا سمیت کئی ریاستوں میں نظام زندگی مفلوج۔ کینسس سٹی میں برفباری کا 32 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، سڑکیں بند، ٹریفک جام، 2000 سے زائد پروازیں منسوخ، 4 لاکھ افراد بجلی سے محروم۔ شاہینوں کا دوہرا نقصان، کیپ ٹاؤن میں سلو اوور ریٹ کی سزا، کھلاڑیوں کی میچ فیس سے 25% اور ٹیسٹ چیمپئن شپ سے 5 پوائنٹس کی کٹوتی۔